27वीं आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी की रजामंदी बाकी। आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए वफाकी काबीना का बुलाया गया इजलास मुलतवी। 27वीं आईनी तरमीम के बेशतर निकात पर पीपल्स पार्टी का एतराज। अब वफाकी काबीना का इजलास पीर या मंगल को होने का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफ्द के हमरा आज आज़रबाईजान के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। कल आज़रबाईजान के यौम फतह की मरकजी तकरीब में खुसूसी तौर पर शिरकत करेंगे। डेप्यूटी स्पीकर सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास शुरू। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है सूबाई शहर का आइन में, वो प्रपोजल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रिजेक्ट करती है और किसी भी सूरत में इस प्रपोजल को इस सूरत में हम इसका हमायत करने के लिए तैयार नहीं है। जो प्रपोजल्स आए हैं एवोल्यूशन का, रिवर्सल का, उस प्रपोजल का हमायत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करने के लिए तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी ने एक के सिवा तमाम निकात मुस्तरद कर दिए। पीपी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का आज फिर इजलास तलब। 27वीं तरमीम में सूबाई खुदमुख्तारी से मुतालिक शिक और NFC फार्मूले में तब्दीली की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। आईनी अदालत पर हतमी फैसला CEC इजलास में होगा। आइन के आर्टिकल 243 की हिमायत, बाकी निकात रद्द कर दिए। कराची में पीपल्स पार्टी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास के बाद बिलावल भुट्टो ने मीडिया गुफ्तगू में कहा कि सूबों का हिस्सा खत्म करने की तजवीज़ मुस्तरद करते हैं। 27वीं तरमीम के तजवीज़ के बाकी निकात भी रद्द कर दिए। मिसाक जमहूरियत में था कि आईनी अदालत होनी चाहिए। आईनी अदालत पर राय है कि चारों सूबों की बराबर नुमाइंदगी हो। पार्लियामेंट हाउस में सेनेट की अपोजिशन जमातों की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। PTI पार्लिमानी लीडर अली जफर शरीक। अरकान की 27वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत जारी। इजलास में नामजद अपोजिशन लीडर अलामा नासिर अब्बास शरीक, सेनेटर ऑन अब्बास, सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा, फैसल जावेद शरीक हुए। सुप्रीम कोर्ट में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर जजीज और वकला में मुकालमा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस्तफसार किया, क्या ये केस आज खत्म हो जाएगा? वकील फैसल सदीकी ने कहा कि आज शायद केस खत्म ना हो पाए। दरख्वास्त है केस का आज फैसला किया जाए। वफाकी शरई अदालत की बिल्डिंग में केस पर दलाइल देना नहीं चाहता। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए, इमारत के तब्दील होने से इख्तियारात कम नहीं होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में आईनी बेंच ने केस की समाअत की। आईनी बेंच में सिविल सर्विस रूल से मुतालिक केस समाअत के लिए फिक्स था। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन और साबिक रुकन कौमी असम्बली साहबजादा हामिद रजा इस्लामाबाद से गिरफ्तार, जेल मुंतकिल कर दिया गया। हामिद रजा को 9 मई केस में साथ दहशतगर्दी अदालत ने 10 साल की सजा सुनाई थी। साहबजादा हामिद रजा को फैसलाबाद की ATC अदालत में पेश किया गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हामिद रजा ने खुद सरेंडर किया, उन पर लगाया गया इल्जाम बेबुनियाद है। हामिद रजा साहब से मेरी बात हुई थी, उन्होंने इन्फॉर्म कर दिया था, उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई। उन्होंने अपने आप को सरेंडर किया था बिकॉज उनका एक ही केस है फैसलाबाद का, और वो कंस्पेरेसी वाला नहीं है। उस पर जो इल्ज़ाम लगाया गया था जिसको गवाह ही नहीं है, बिल्कुल नहीं किया, तो उन्होंने फैसला कर लिया है। और ये उनके सब लोगों के पर्सनल डिसीजन है। उन्होंने कहा था कि मैं सरेंडर कर दूँ। हमने भी अभी डेफेमेशन जो लॉ बनाया है उस पर हमने ट्रिब्यूनल्स अपने बना दिए हैं, इस्टेब्लिश हो गए हैं। अब कभी भी किसी की पगड़ी उछाली जाए, किसी के खिलाफ झूठ बोला जाए, किसी पे झूठा इल्ज़ाम लगाया जाए, किसी पे कोई झूठा बहतान लगाया जाए, वो कोर्ट में जाएगा और इंशाअल्लाह ताला विद इन डेज उसका फैसला होगा। अगर तरक्की और मजबूती के लिए आईनी तरमीम जरूरी है तो जरूर होगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के लंदन में मीडिया से गुफ्तगू, कहा पूरी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है। जो कुछ बारकाए हक में हुआ उसकी मिसाल नहीं मिलती। अफवाज पाकिस्तान ने दुनिया भर में पाकिस्तान का परचम सरबुलंद किया। महंगाई 40% से कम होकर 3% पर आ गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के नक्शे कदम पर चल रही हूँ। खातून होने की वजह से आवाम में बहुत पजीराई मिली। अवामी ताउन से हौसला मिलता है। इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर। पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत मशीर कौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक कर रहे हैं। मुज़ाकरात में गुज़िश्ता दौर में तय पाने वाले मामलात पर अमल दरामद का जायजा, निगरानी और तस्दीक के तरीक़ाकार को हतमी शक्ल देने पर बातचीत जारी। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ।
دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ افغان طالبان افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے کے لیے ٹھوس اور قابل تصدیق ضمانتیں دیں۔ چمن بارڈر پر افغانستان سے پاکستانی پوسٹوں پر بلا اشتعال فائرنگ، سیکیورٹی فورسز کا مؤثر اور ذمہ دارانہ جواب۔ ترجمان وزارت اطلاعات کے مطابق پاکستانی فورسز کی ذمہ دارانہ کارروائی کے باعث صورتحال کو جلد قابو میں لیا گیا اور جنگ بندی برقرار ہے۔ ترجمان نے واضح کیا کہ پاکستان مسلسل مذاکرات کے عمل کے لیے پرعزم ہے اور توقع کرتا ہے کہ افغان حکام بھی اسی طرح تعاون اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے برطانوی چیف آف سٹاف کی ملاقات۔ ISPR کے مطابق جنرل سر چارلس واکر نے GHQ کا دورہ کیا۔ باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی اور دفاعی تعاون کو مزید فروغ دینے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا۔ فریقین نے خطے میں امن و استحکام یقینی بنانے کے لیے مسلسل تعاون کی ضرورت پر زور دیا۔ برطانوی جنرل نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں، علاقائی امن و استحکام کے لیے کوششوں کو سراہا۔ برطانوی چیف آف جنرل سٹاف نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی، شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت ECC کا اجلاس آج ہوگا۔ ایجنڈے میں 7 نکات زیر بحث آئیں گے۔ ترسیلات زر بڑھانے کے لیے حکومت کی مراعات اسکیم کو مرحلہ وار ختم کرنے پر غور ہوگا۔ معدنیات کی برآمدات کے لیے پاکستان انٹرنیشنل ٹرمینل پورٹ قاسم کو استعمال کرنے پر بات چیت کی جائے گی۔ اجلاس میں گردشی قرض ختم کرنے کے لیے 660 ارب روپے قرض پر حکومتی ضمانت کی فراہمی پر غور کیا جائے گا۔ ماری گیس فیلڈ کی گیس کھاد کے شعبے کے لیے مختص کرنے اور قیمت کی منظوری پر غور کیا جائے گا۔ نیوکلیئر پاور پلانٹس کے ٹیرف میں ممکنہ کمی اور ریشنلائزیشن پر غور ہوگا۔ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 19 ارب 66 کروڑ 36 لاکھ ڈالر تک پہنچ گئے۔ اسٹیٹ بینک کے پاس 14 ارب 50 کروڑ 28 لاکھ ڈالر موجود۔ کمرشل بینکوں کے پاس 5 ارب 16 کروڑ 8 لاکھ ڈالر کے ذخائر۔ 31 اکتوبر کو ختم ہونے والے ہفتے کے دوران اسٹیٹ بینک کے ذخائر میں 3 کروڑ 10 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا۔ سرمایہ کاروں کے لیے خوشخبری، پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں اب 18 سال سے کم عمر افراد سرپرست کی مدد سے ٹریڈنگ اکاؤنٹس کھلوا سکیں گے۔ کم عمر افراد کے ٹریڈنگ اکاؤنٹس کو نیشنل کلیئرنگ کمپنی آف پاکستان مانیٹر کرے گی۔ سماگ پھر لاہور کو جکڑنے لگی۔ دنیا کے آلودہ شہروں میں لاہور کا دوسرا نمبر۔ صبح کے اوقات میں شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 308 ریکارڈ۔ بھارت کا شہر دلی پہلے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس 429 ریکارڈ۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کی ہدایت۔ شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 12، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ ملک میں سردی کی شدت بڑھنے لگی۔ پہاڑوں پر برف باری نے موسم کی شدت مزید بڑھا دی۔ پارا نقطہ انجماد سے گر گیا۔ کلاب میں پارا -2 ڈگری تک گر گیا۔ اپر دیر، چترال اور کلات میں درجہ حرارت -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کوئٹہ اور زیارت میں کم سے کم ٹمپریچر 0 رہا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی علاقوں میں صبح اور شام کے وقت موسم شدید سرد رہے گا۔ گلگت بلتستان میں مطلع ابر آلود اور ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ مری، گلیات، اسلام آباد اور گردنواہ میں موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان۔ کوہستان میگا کرپشن سکینڈل، نیب خیبر پختونخوا نے مزید 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ نیب ذرائع کے مطابق ملزموں سے 1 کروڑ 80 لاکھ روپے ریکوری کی گئی۔ 4 ملزمان کو کوہستان ایبٹ آباد سے گرفتار کیا گیا۔ اب تک گرفتار ملزمان کی تعداد 32 ہو گئی۔ تحقیقات جاری، مزید گرفتاریاں متوقع۔ بابا گرو نانک کے 556ویں جنم دن کی تقریبات۔ سکھ یاتریوں کی گردوارہ پنجا صاحب حسن ابدال حاضری۔ سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات۔ یاتریوں کی آمد پر انتظامیہ نے پرتپاک استقبال کیا۔ بھارتی سکھ یاتریوں نے پاکستان کے امن و محبت کے پیغام کو سراہا۔ گیانی کلدیپ سنگھ نے کہا کہ پاکستان کی دھرتی ہمارے لیے بہت مقدس ہے۔ بھارتی سکھ یاتریوں کا کہنا ہے کہ یہاں آ کر بہت محبت ملی۔ بہترین انتظامات پر حکومت پاکستان کے شکر گزار ہیں۔